अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, मैं सबिहा तबस्सुम और आप देख रहे हैं अम्बेडकर उर्दू न्यूज़। सबसे पहले पेश हैं सुर्खियाँ। रियासती वज़ीर आला के चंद्रशेखर राव ने मुलायम सिंह यादव की आखिरी रसूमात में की शिरकत। हैदराबाद में कार से 3.5 करोड़ रुपये बरामद। जम्मू कश्मीर के 8 अजला में अल हुदा एजुकेशनल ट्रस्ट के दफातर पर NIA के धावे। और अब खबरों की तफसील। रियासती वज़ीर आला के चंद्रशेखर राव आन जहानी मुलायम सिंह यादव की आखिरी रसूमात में शिरकत के लिए उत्तर प्रदेश पहुँचे। वज़ीर आला के चंद्रशेखर राव दोपहर उत्तर प्रदेश के ज़िले अटावा में वाक़े मुलायम सिंह यादव के आबाई गांव सिफाई पहुंचे, जहां उन्होंने आन जहानी मुलायम सिंह यादव के जसद खाकी को खिराज अक़ीदत पेश किया। इस मौके पर चीफ मिनिस्टर के हमरा रुकन कौंसिल कविता वज़ीर श्रीनिवास यादव और रुकन पार्लियामेंट संतोष कुमार मौजूद थे। बाद अज़ां वज़ीर आला के चंद्रशेखर राव ने आन जहानी मुलायम सिंह यादव की आखिरी रसूमात में शिरकत की। तेलंगाना की कालोजी नारायण राव हेल्थ यूनिवर्सिटी ने MBBS और BDS कोर्सेज में दाखिले के लिए ऑनलाइन दरखास्तें कबूल करने का नोटिफिकेशन जारी किया है। कौमी सतह के अहलियती टेस्ट नीट 2022 में क्वालिफाई करने वाले उम्मीदवारों को रजिस्टर करने का मशवरा दिया जाता है। उम्मीदवार 11 अक्टूबर को सुबह 10 बजे से 18 अक्टूबर की शाम 6 बजे तक ऑनलाइन दरखास्त दें। यूनिवर्सिटी की जानिब से ऑनलाइन वसूल होने वाली दरखास्तों और सर्टिफिकेट्स की जाँच पड़ताल के बाद हतमी मेरिट लिस्ट जारी की जाएगी। तेलंगाना में 23 माह की छोटी बच्ची ने गैर मामूली सलाहियतों का मुजाहरा करते हुए इंडिया निकाफ इंडिया रिकॉर्ड में अपना नाम दर्ज करवाया। ज़िले हनमकोंडे के उपल गांव से ताल्लुक़ रखने वाली ये छोटी सी बच्ची मुख्तलिफ गाने गाकर पहेलियां हल करते हुए सबको हैरान कर रही है। तफसीलात के मुताबिक 23 माह की शरियानवी कृष्णा के वालिद साईराम एक सॉफ्टवेयर इंजीनियर हैं और वो हैदराबाद में रहते हैं। शरियानवी कृष्णा ने 23 माह की उम्र में बावकार इंडिया बुक ऑफ रिकॉर्ड 2022 गोल्ड मेडल जीता। तेलुगु गाने, नज़में, श्लोक पढ़ना, पहेलियां करना, आलमी अजायबात के नाम बताना, तेलुगु अंग्रेजी नज़में, अंग्रेजी अल्फाज में हरूफ तहज्जी, किताबों के नाम कहना, मुजाहिदीन आज़ादी के नामों की शिनाख्त, गुमशुदा लेटर की शिनाख्त, इंसानी जिस्म के 16 हिस्से के नाम बताना। इस तरह गैर मामूली याददाश्त और जहानत का मुजाहरा करते हुए उसने रिकॉर्ड बनाया है। शरियानवी कृष्णा की वीडियोज़ इंडिया बुक ऑफ रिकॉर्ड्स की वेबसाइट पर अगस्त में भेजी गई थी, जब बच्ची 23 माह की थी। वहाँ से मुंतज़मीन ने फ़ोन किया और जूम वीडियो के ज़रिए बच्ची के टैलेंट को जांचा। उसके बाद बच्ची का नाम इंडिया बुक ऑफ रिकॉर्ड में शामिल करने का ऐलान करते हुए मुंतज़मीन ने उसके लिए एक गोल्ड मेडल डाक के ज़रिए भेजा था। रियासत तेलंगाना के मुनगोडू असम्बली हल्के के चंडूर गांव में बाज़ नामालूम अफराद ने कांग्रेस के दफ्तर को आग लगा दी। उस वाक़े में इंतखाबी तशहीर के लिए रखा गया सामान बशमूल पोस्टर्स, बैनर्स, खंडवे और दीगर सामान जलकर मुकम्मल तौर पर खाकिस्तर हो गया। पीर की रात पेश आए इस वाक़े में किसी के झुलसने या फिर किसी की मौत की कोई इत्तला नहीं मिली है। कांग्रेस की जानिब से उस हल्के के ज़िमनी इंतखाब के लिए हाल ही में उस दफ्तर का इफ्तिताह किया गया था। इस वाक़े की शदीद मजम्मत करते हुए कांग्रेस के मुकामी लीडरों और कारकुनों ने ऑफिस के सामने एहतजाज किया और इस वाक़े की शिकायत पुलिस से की, जिसने इस सिलसिले में एक मामला दर्ज करके जांच शुरू कर दी है। कांग्रेस के लीडरों और कारकुनों ने इस वाक़े में मुलविस मुलज़िमीन के खिलाफ फौरी कार्रवाई करने का पुलिस से मुतालबा किया है। RTC बस में सवार मुसाफिरीन उस वक्त करिश्माती तौर पर महफूज रह गए जब चलती बस का टायर निकल गया। ये वाक़या रियासत आंध्र प्रदेश के ज़िले मगरबी गोदावरी में पेश आया। बस में उस वक्त 40 मुसाफिरीन सवार थे जो कि बाल बाल बच गए। मुकामी ज़राए के मुताबिक नरसापुर डिपो की बस एलूर की सिम जा रही थी कि नेशनल हाईवे पर अचानक बस का पिछला टायर निकल गया। ड्राइवर ने फौरी तौर पर गाड़ी रोक दी। टायर निकलते ही मुसाफिरीन खौफजदा हो गए थे। बाद अज़ां उन्हें दूसरी गाड़ी में वहाँ से रवाना किया गया। गांधीनगर में पुलिस ने 6 अफराद के पास से 3.5 करोड़ रुपए की रकम जब्त की, जो कि मंगल को कार के जरिए उस रकम को मुंतकिल करने की कोशिश कर रहे थे। एक इत्तला पर पुलिस ने गांधीनगर के करीब उस कार को रुकवाया जिसमें 6 अफराद सवार थे। पुलिस ने उनके पास से ये रकम जब्त कर ली जो मुख्तलिफ नोट्स में थी। ये अफराद उस रकम के बारे में कोई भी मुनासिब दस्तावेज़ात पेश नहीं कर सके और ना ही उसके जरिए बता पाए जिस पर उस रकम को जब्त कर लिया गया। इस मामले में पुलिस जाँच कर रही है। तेलंगाना क्राइम इन्वेस्टिगेशन डिपार्टमेंट CID के डायरेक्टर जनरल गोविंद सिंह की अहलिया की मौत हो गई, जबकि गोविंद सिंह बिशुमूल 3 दीगर अफराद पीर को राजस्थान के जैसलमेर में एक सड़क हादसे में जख्मी हो गए। CID के सीनियर ओहदेदार अपनी बीवी शीला और 2 दीगर के साथ रात तकरीबन 2:25 पर तनूट माता मंदिर का दौरा करने के बाद रामगढ़ जा रहे थे कि तानुट माता मंदिर और रामगढ़ के दरमियान सड़क पर गाड़ी उलट गई। बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स BSF के अमले ने जख्मियों को रामगढ़ के करीबी कम्युनिटी हेल्थ के
کے CHC میں منتقل کیا۔ ڈاکٹرز نے گووند سنگھ کی بیوی کو مردہ قرار دیا، جبکہ گووند سنگھ زخمی ہوئے ہیں، لیکن ان کی صحت مستحکم بتائی جاتی ہے۔ DG CID کے صحت کی حالت مستحکم ہے، جبکہ ان کا ڈرائیور وجیندر بھی ایک اور شخص کے ساتھ اس حادثے میں زخمی ہوا ہے۔ کار میں کل 4 افراد سوار تھے۔ گاڑی کو بری طرح سے نقصان پہنچا۔ خانگی ایمبولینس کی مالک کی جانب سے سانپ کے ڈسنے کی وجہ سے فوت ہونے والے لڑکے کو گھر لے جانے سے انکار کرنے کے بعد اس کے والد نے کمسن کی نعش کو 2 پہیے کی گاڑی پر گھر منتقل کیا۔ یہ انسانیت سوز واقعہ آندھرا پردیش کے ضلع تروپتی میں پیش آیا۔ تفصیلات کے مطابق تروپتی ضلع کے بھتیا پتھور گاؤں سے تعلق رکھنے والا چنچیا کا 7 سالہ بیٹا بسویا، جو مقامی پرائمری اسکول میں دوسری جماعت میں پڑھ رہا ہے، منگل کی صبح لڑکا اسکول جانے کے بجائے گھر پر ہی رہا، کیونکہ اس کے والدین کھیت کے کام پر گئے تھے۔ اپنے ساتھی بچوں کے ساتھ گھر میں کھیل رہا تھا کہ اسے ایک کوبرا نے کاٹ لیا۔ کچھ دیر بعد لڑکا بے ہوش ہو گیا اور مقامی لوگوں نے اسے KVI پورم ہسپتال پہنچایا۔ ڈاکٹرز نے بتایا کہ لڑکا پہلے ہی مر چکا تھا۔ پرائیویٹ ایمبولینس کے مالکان لڑکے کی نعش کو ہسپتال سے گھر لے جانے کے لیے آگے نہیں آئے، جس پر چنچیا اپنے بیٹی کی نعش کو اپنے کسی جاننے والے کی 2 پہیوں والی گاڑی پر گھر لے گیا۔ اس منظر نے بہت سے لوگوں کو اشکبار کر دیا۔ ریاست اتر پردیش کے مظفر نگر کی ایک عدالت نے سن 2013 کے فسادات کے لیے BJP کے MLA وکرم سینی بشمول 12 لوگوں کو سزا سنائی ہے۔ تمام افراد کو 10 لاکھ روپے جرمانے کے ساتھ 2 سال کی سخت قید کی سزا کاٹنی ہوگی۔ ان سب کے خلاف عدالت میں کافی عرصے سے کیس چل رہا تھا۔ مقدمے کی سماعت کے بعد سب کو قصوروار ٹھہرایا گیا۔ اس معاملے میں 15 دیگر ملزمین کو ناکافی ثبوت کی بنا پر بری کر دیا گیا۔ معلوم ہوا ہے کہ سزا 3 سال سے کم ہونے کی وجہ سے BJP لیڈر وکرم سینی کو بھی عدالت سے ضمانت مل گئی۔ نیشنل انویسٹیگیشن ایجنسی NIA نے جموں و کشمیر کے 8 اضلاع میں دھاوے کرتے ہوئے دہشت گردوں کو فنڈ فراہم کرنے کے الزام میں الہدیٰ ایجوکیشنل ٹرسٹ کے دفاتر کا معائنہ کیا۔ بتایا جاتا ہے کہ NIA کو اطلاع ملی کہ الہدیٰ ایجوکیشنل ٹرسٹ کو عرب ممالک سے حوالے کے ذریعے بڑی رقم مل رہی ہے، جس کے پیش نظر NIA نے جموں و کشمیر میں الہدیٰ ایجوکیشنل ٹرسٹ کے دفاتر پر چھاپہ مارا۔ NIA نے راجوری، پونچھ، جموں، سری نگر، پلوامہ، بڈگام، شوپیاں اور بانڈی پورہ اضلاع میں تلاشی لی۔ NIA کو شبہ ہے کہ یہ تعلیمی ٹرسٹ مشتبہ سرگرمیوں میں ملوث ہے اور دہشت گردوں کو فنڈ فراہم کرتا ہے۔ جموں و کشمیر پولیس، CRPF اور NIA کے اہلکاروں نے ٹرسٹ کے ارکان کے گھروں کی تلاشی لی۔ میڈیا اطلاعات کے مطابق NIA نے الہدیٰ ایجوکیشنل ٹرسٹ کی شناخت جماعت اسلامی کی فرنٹل یونٹ کے طور پر کی ہے۔ NIA کی ٹیموں نے یہ چھاپے انہیں ملی معلومات کے بنیاد پر کیے، تاہم ابھی تک کسی کی گرفتاری کی کوئی اطلاع نہیں ہے۔ اگرچہ حکام نے ان حملوں کی تصدیق کر دی ہے، تاہم حکام نے یہ نہیں بتایا کہ کس کو حراست میں لیا گیا ہے۔ ریاض کے مضافات میں الدریہ ایک قدیم تاریخی علاقہ ہے۔ حکومت نے اس علاقے کی تعمیر و تزئین کر کے اسے محفوظ کیا، جو اب ایک بہترین تفریحی علاقہ ہے۔ یہاں الدریہ فیسٹیول کے نام سے ایک جشن کا بھی اہتمام کیا جاتا ہے۔ اس سلسلے میں سعودی عرب میں الدریہ سیزن کے منتظمین کا کہنا ہے کہ دوسرے ایڈیشن کا آغاز 20 اکتوبر سے ہو رہا ہے، جس میں حسب سابق اسپورٹس، ثقافت اور تفریحی تقریبات کا انعقاد کیا جائے گا۔ عرب نیوز کے مطابق اس سال کا سیزن 22 فروری کو ختم ہو جائے گا۔ توقع ہے اس سے مملکت کی سیاحتی صنعت کو فروغ ملے گا، جو بڑی تعداد میں مقامی اور بین الاقوامی سیاحوں کو راغب کرے گا اور نوجوان سعودیوں کے لیے ہزاروں ملازمتیں پیدا ہوں گی۔ نعشوں کی شناخت میں فاش غلطی کی وجہ سے سعودی عرب میں مرنے والے 2 NRIs کی نعشیں تبدیل ہو گئی، جس کے نتیجے میں کیرالہ میں اتر پردیش کے ایک مسلم شخص کی غلط تدفین کی گئی۔ اتر پردیش میں متوفی کے غمزدہ خاندان اپنے پیارے کی ایک جھلک دیکھنے کے لیے بے تاب تھے، لیکن ان کے پیارے کی نعش غلطی سے کیرالہ پہنچ گئی اور وہاں ہندو رسم کے ساتھ اس کی آخری رسومات ادا کی گئیں، جبکہ کیرالہ کے سوگوار خاندان کو 3 دن بعد اپنے پیارے کی نعش ملی، جس کی بھی انہوں نے آخری رسومات ادا کی۔ مرنے والوں میں سے ایک مسلمان جبکہ دوسرا ہندو تھا۔ اس سے پہلے کہ غلطی کا پتہ چل سکے، مسلمان شخص کی لاش کو ہندو رسم و رواج کے مطابق پہلے ہی سپرد خاک کر دیا گیا تھا۔ مرنے والوں کی شناخت 46 سالہ شاجی راجن کے طور پر ہوئی ہے، جو کیرالہ کے الپو زاکے ضلع کے رہنے والے تھے، اور 45 سالہ جاوید احمد ادریسی، جو کہ اتر پردیش کے وارانسی کے رہنے والے تھے۔ راجن نے تقریباً 2.5 ماہ قبل الحسا قصبے میں خودکشی کر لی تھی اور ادریسی کی موت 25 ستمبر کو دمام کے ایک ہاسپٹل میں ہوئی تھی۔ راجن کی برش کو دمام سے کولمبو کے راستے کیرالہ کے ترووننتھاپورم تک ایئر لنکا کے ذریعے سوگوار خاندان کے پاس پہنچایا گیا، جبکہ جاوید کی نعش کو انڈیگو کیریئر کے ذریعے دمام سے نئی دہلی کے راستے وارانسی پہنچایا گیا۔
अंबेडकर उर्दू न्यूज़ के अख्ताम से क़ब्ल दोबारा सुर्खियों पर एक नज़र। रियासती वज़ीर आला के चंद्रशेखर राव ने मुलायम सिंह यादव की आखिरी रसूमात में की शिरकत। हैदराबाद में कार से 3.5 करोड़ रुपये बरामद। जम्मू कश्मीर के 8 अजला में अल हुदा एजुकेशनल ट्रस्ट के दफातर पर NIA के धावे। इसी के साथ ही अंबेडकर उर्दू न्यूज़ यहीं पर इख्तिताम पजीर होती हैं, तो दीजिएगा सबीहा तबस्सुम को इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।